अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीउल्लाह वला आलिका व सहाबिका या राहतुल आशिकीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतुल लिल आलमीन। नाज़रीन, मैं अपने प्रोग्राम सादत रमज़ान में आपके साथ हूँ मोहम्मद बाबर इकबाल। मैं चाहता हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ रमज़ान के बारे में, रमज़ान की बरक़ात के बारे में, क्योंकि रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और आखिरी अशरा की दुआ कुछ ऐसे है, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, ऐ अल्लाह हमें आग के अज़ाब से बचा ले। यानी इसमें अगर इस दुआ को हम गौर से देखें तो इसमें हम अल्लाह से अपने आप को आग के अज़ाब से बचाने के लिए दुआ मांग रहे हैं। और ये दुआ दोज़ख में आग की जो शिद्दत है उससे मांगी जा रही है। और हमारे जो मुसलमान बहन भाई मुझे देख रहे हैं वो इस दुआ से बखूबी वाक़फ़ हैं, और जिनको इस दुआ के बारे में नहीं पता था, आज मेरे इस प्रोग्राम की वजह से उन्हें पता चल जाएगा। मैं बात यूँ करना चाहता था कि क्योंकि ये इशरा रमज़ान का तीसरा इशरा और आखिरी इशरा है, तो लोग ये समझते हैं कि हम अब रमज़ान से यानी फ़ारग हो रहे हैं और अब दुनियावी कामों में फिर वैसे ही लग जाएंगे कि जैसे हम रमज़ान से पहले थे। मैं आपको इस बात की तस्दीक करते हुए और इस बात से आपको आगाह करते हुए जाना चाहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत को अगर रमज़ान के फ़ज़ाइल और उसकी बरक़ात के बारे में बखूबी इल्म हो जाए तो वो अल्लाह ताला से दुआ ही ये मांगें कि ए हमारे परवरदिगार, सारा साल रमज़ानुल मुबारक ही रहे। यानी इतनी रमज़ान की बरक़ात और फ़ज़ाइल हैं, और हम लोग क्योंकि तीसरे इशरे में हैं और हम सोच रहे हैं कि रोज़ा ख़त्म हो और हम अपने दुनियावी कामों में लगें, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात पर लोगों को तरगीब दी और इस बात पर बहुत ज़्यादा अपने रिश्तेदारों, अपने सहाबियों और अपने जो उनके यानी रिश्तेदार थे और उनको ये तरगीब दी इस बात की कि रमज़ान का आखिरी इशरा है और इसमें जितनी इबादतें ज़्यादा करो, जितनी ज़्यादा इबादतें करके अल्लाह ताला से अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा हासिल कर लो, वही बेहतर है। और वो हमेशा यही तरगीब देते अपनी अज़वाज मुतहरात को और अपने सहाबियों को, ताकि वो इस इशरे के बाद ये एक साल के बाद आना है इसने रमज़ानुल मुबारक ने, और शायद ये हमारे नसीब में दोबारा है या नहीं। हम लोग समझते हैं कि आखिरी इशरा है और हम बस अब इंजॉय करेंगे, आगे से ज़िंदगी आम रूटीन पे आ जाएगी। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। आपने फरमाया कि आखिरी इशरे में दिन रात अपनी इबादत को बढ़ा दो, अपनी इबादत में। और मज़े की बात यह है कि इसी इशरा में अल्लाह ताला ने लैलतुल क़द्र का नुज़ूल भी किया है, और वो रात वही इंसान, वही मोमन पा सकता है जो रात को इबादत गुज़ार होगा। अगर लैलतुल क़द्र का बताया जा चुका होता तो मैं नहीं समझता कि हम लोग उसी दिन ही इबादत करते जिस दिन लैलतुल क़द्र का बताया गया होता। और हम में से कई लोग ऐसे होते कि उस दिन भी इबादत ना कर सकते, और वो अपने आप को कितने बदनसीब समझते और वो कितने बदनसीब होते कि जो लैलतुल क़द्र के तस्दीक शुदा दिन के बारे में पता होने के बावजूद भी उसे पा ना सकते। इसीलिए अल्लाह ताला ने अमर हम सब मुसलमानों से पोशीदा रखा और ये कहा कि आखिरी अशरे की ताक रातों में लैलतुल क़द्र को ढूंढो, क़याम करो, सुजूद करो, रुकू में रहो, यानी इबादतें करते रहो। और जो लैलतुल क़द्र को पालेगा
وہ 80,000 سال کی عبادت کا ثواب حاصل کر لے گا۔ یعنی میں آپ سے ان باتوں کو اس لیے کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کرتا ہوں کہ اس سے فوائد جو ہیں ہمارے چھوٹی سی عبادت کے 80,000 سال کی عبادت کے برابر ہونے والے ہیں، اور ہمیں آخری عشرے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے، زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھ کے، زیادہ سے زیادہ صلاۃ و تسبیح پڑھ کے، زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے، تسبیح تراویح پڑھ کے، اور جس طرح بھی ہم اللہ تعالیٰ کو خوش کر سکتے ہیں ہم کریں، تاکہ ہمارے گناہوں کی مقدار کم ہو جائے اور ہمارے جو ثواب ہیں ان کی مقدار بڑھ جائے، اور ہم قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ساتھ جنت میں داخل ہونے کے حقدار ہو جائیں۔ اور کیونکہ اس کی دعا بھی یہی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ آگ کے عذاب سے بچا لے اور دوزخ میں آگ کے عذاب سے بھی بچ سکیں۔ میں یہ باتیں آپ سے شیئر کی، میرا یہ معاملہ اور یہ ہماری جو باتیں ہیں یہ ایک دوسرے سے شیئر کرنے سے دین کی تبلیغ بڑھتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس سے جس کو بھی کوئی فائدہ ہوگا، اور جو باتیں میں نہیں کر سکا، جو میرے دماغ میں نہیں ہیں، ان باتوں کا اگر کوئی اور بندہ بھی شیئر کرے تو میں سمجھوں گا کہ وہ بندہ بھی اس سلسلے میں ہمارے ساتھ ہے، اور وہ بھی دین کی کامیابی کے لیے گامزن ہے۔ دین کی کامیابی ہماری کامیابی ہے۔ اسلام دین دنیا میں پھیلنے والا دین ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دین تلوار سے نہیں اخلاق سے پھیلایا تھا، اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم اخلاق سے اپنے لوگوں کو دعوت دیں اپنے دین کی، انہیں رمضان کے اور رمضان کی سعادتوں کے بارے میں بتائیں، اور اس کے فضائل کے بارے میں بتائیں، اس کی برکتوں کے بارے میں بتائیں، تاکہ سب لوگ مستفید ہو سکیں اور سلسلہ یوں ہی چلتا رہے۔ کیونکہ اگر ہم کسی کو آگاہی دیں گے تو ہمارے نامہ مال میں بھی نیکیاں لکھی جائیں گی۔ میں رمضان کی برکات اور فضائل آپ سے شیئر کر چکا، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب مسلمان بھائی بہنیں اس ورد کو اپنی زبان پہ جاری رکھیں۔ اللہم اجرنا من النار، شاید کسی کی زبان سے نکلا ہوا یہ لفظ دوسرے کے لیے بھی قابل قبول ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو کامیاب و کامران کر دے اور آگ کے عذاب سے بچا لے۔ ناظرین، اگر میری باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو انہیں لازماً شیئر کریں، اور میرا چینل TV99 یوٹیوب پر بھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کریں۔ ناظرین، میں اگلے پروگرام میں، کیونکہ اس رمضان المبارک میں مجھے عمرہ کی سعادت نصیب ہوئی، تو میں نے اس سے تجربہ حاصل کیا کہ جیسے میں کئی چیزوں سے انجان تھا اور عمرہ میں نے ادا کیا، اسی طرح میرے بہن بھائی جو پاکستان میں اور دوسرے ممالک سے عمرہ کرنے جاتے ہیں انہیں بھی کئی باتوں کی آگاہی نہیں ہے۔ میں انشاءاللہ اپنا اگلا پروگرام عمرہ کی سعادت کے بارے میں لاؤں گا، اور اسے مکمل ڈیٹیل میں آپ سے ڈسکس کروں گا۔ طواف کے اور سعی کے تمام مراحل آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، اس کی دعائیں، اس کے واجبات، اور اس وقت ہم احرام میں ہم پہ کن چیزوں کی پابندیاں ہوتی ہیں، وہ سب آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ آپ میرا پروگرام دیکھتے رہیے اور اس کو شیئر کرتے رہیے۔ سو کیپ واچنگ TV99۔ فی امان اللہ۔ Studio 99 Production House.